या रसूलल्लाह वाला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या नूरल्लाह। आज के हमारे दर्स का मौजू है वाक़या करबला का ज़िक्र खैर। वाक़या करबला का ज़िक्र खैर करेंगे हम आज, सुनेंगे और इसकी बरकतें अपने ऊपर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल महसूस करेंगे। और अल्लाह पाक से मेरी दुआ है कि ए मालिक व मौला, इस ज़िक्र खैर के हर सुनने वाले की मग़फ़िरत कर दे अहले बैत के सदक़े में। ज़िक्र खैर सुनने वालों की जो ये ज़िक्र खैर सुने उसकी और मेरी हम सब की मग़फ़िरत कर दे मौला करीम, आमीन बजाख़िर नबीजिल अमीन। वाक़या करबला का ज़िक्र खैर। जुमरात की 9 को शाम के वक्त हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने साथियों को जमा किया और फरमाया कि आज जुमरात है और अल्लाह अज़्ज़ व जल से मुलाकात करीब है, तो हम सब खूब मिलकर अल्लाह पाक की इबादत करते हैं। हम सब मिलकर अल्लाह पाक की खूब इबादत करते हैं और जो मांगना है मांग लें, आंसू बहा लें। और बाकी जो लोग मुझे छोड़कर जाना चाहें तो मैं उनको इजाज़त देता हूँ कि वो जा सकता है। आपने अपना चिराग बुझा दिया, अंधेरा कर दिया, ताकि जो लोग आपको छोड़ के जाना चाहें उन्हें कोई शर्मिंदगी का एहसास ना हो और वो आसानी से जा सकें। मगर किसी ने भी आपका साथ ना छोड़ा। आपके साथियों में से एक साथी सैयद बिन अब्दुल्ला खड़े हुए और कहने लगे कि मुझे पता है कि हम आपको नहीं बचा सकेंगे। काश जितने मेरे जिस्म पर बाल हैं इतनी मेरी जानें होती तो आपकी जान बचाने के लिए मैं उन पर कुर्बान कर देता, तो मेरे लिए बहुत फ़ख्र और खुशी की बात होती। फिर अपने साथियों से फरमाया कि हमारे और जन्नत के दरमियान सिर्फ़ एक ही रुकावट है, ये कूफे वाले आकर हमारी गर्दनें उड़ा दें और हम वो गए जन्नत में। ये जज्बा उस वक्त पूरे लश्कर का था। अगले दिन जुमा 10 मुहर्रम, किस्मत ने यह दिन आपके लिए तय किया हुआ था। जो छुरी हज़रत इस्माईल से हटाई गई फिर हज़रत अब्दुल्ला से हटाई गई, उसे हज़रत हुसैन पर चलना था और कुर्बानी की दास्तान ने अपनी इंतहा तक पहुंचना था। एक मर्तबा आपकी बेगमात में से, जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बेगमात हैं, अज़वाज मुतहरात, उनमें से एक बेगम उम्मे सलमा को आपने फरमाया कि दरवाज़े पर ज़रा खड़ी हो जाएं। नबी पाक ने फरमाया कि दरवाज़े पर ज़रा खड़ी हो जाएं और कोई अंदर ना आने पाए। एक फ़रिश्ता आ रहा है जो पहले कभी नहीं आया मुझसे मिलने के लिए। वो दरवाज़े पर खड़ी हो गई। इतने में कहीं से हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहीं से खेलते खेलते आए और उम्मे सलमा के रोकते रोकते भाग कर या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ ले गए। कुछ देर के बाद अल्लाह अज़्ज़ व जल के नबी के रोने की आवाज़ आई, बहुत ज़ोर से रोने की आवाज़। हज़रत उम्मे सलमा अंदर गईं तो देखा कि आपने हुसैन को यूं अपने सीने से लगाया हुआ था और बहुत रो रहे थे। हज़रत उम्मे सलमा ने पूछा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप क्यों रो रहे हैं? फरमाया कि ये जो फ़रिश्ता अभी आया था मुझे बता कर गया है कि मेरी उम्मत इस बच्चे को कत्ल कर देगी। मुझे वो ज़मीन दिखाई है जहाँ पर इसका खून गिरेगा, वो मट्टी दिखाई है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब इराक़ तशरीफ़ ले गए और जब करबला के मैदान से गुज़रे तो पूछा कि ये कौन सी जगह है? तो कहा गया कि सब्रन अबा अब्दुल्ला, सब्रन अबा अब्दुल्ला, सब्रन अबा अब्दुल्ला। अबू अब्दुल्ला हज़रत हसन
حسین کی کنیت ہے۔ ابو عبداللہ صبر۔ تو ساتھیوں نے بولا کیا فرما رہے ہیں؟ کہا یہی وہ جگہ ہے جہاں میرے بیٹے کا خون گرایا جائے گا، اس کے ساتھ اس امت کے بہترین لوگ ہوں گے جو ان کے ساتھ شہید کیے جائیں گے اور ان کا خون اس مٹی میں گرایا جائے گا۔ تو آپ نے حجت پوری کرنے کے لیے دوبارہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو میرا مقصد تم سے لڑنا نہیں ہے۔ حضرت حسین نے فرمایا کہ دیکھو میرا مقصد تم سے لڑنا نہیں ہے، اور اس وقت کائنات میں مجھ سے افضل کوئی انسان نہیں ہے۔ میں تمہارے نبی کا نواسا ہوں، میرا تمہارے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں۔ اگر تمہاری تلواریں میرے اوپر چل گئیں تو قیامت تک تمہارے لیے لعنت لکھ دی جائے گی۔ میرے قتل سے باز رہو۔ ان پہ بدبختی چھائی ہوئی تھی، دلوں پہ مہریں لگی ہوئی تھی اور صرف ایک شاہسوار کا نصیب جاگا۔ وہ تھے حر بن عزیز رحمۃ اللہ علیہ۔ انہوں نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور بھاگ کر آئے اور اس خوشبخت قافلے میں شریک ہو گئے۔ اس میں 32 گھوڑ سوار تھے اور 40 پیدل تھے۔ تو آپ نے لشکر کو تو اس سے تھوڑی دیر پہلے لشکر میں جانے سے تھوڑی دیر پہلے ہی جب آپ اپنے خیموں میں تھے تو تھوڑی سی اونگ آئی اور ہوش میں آتے ہی مسکرانے لگے۔ تو آپ کی بہن زینب نے آپ سے پوچھا کہ بھائی یہ کون سا ہنسنے کا مقام ہے، آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ تو فرمایا کہ اللہ کے نبی خواب میں ملے تھے اور فرما رہے تھے کہ بیٹا میں تمہیں لینے کے لیے آ چکا ہوں، تو یہ تو خوشی کا مقام ہے۔ تو پھر اپنے لشکر کو ترتیب دی۔ ایک طرف اپنے سیدھے ہاتھ شریف میں زخیر بن کین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جھنڈا پکڑایا اور اپنے الٹے ہاتھ شریف پہ حبیب بن مخرار اور درمیان میں اپنے بھائی عباس کو، جو مشہور ہیں عباس جھنڈا بردار۔ وہ آپ کے بھائی ہیں حضرت علی کی دوسری بیگمات میں سے، اور خود آپ سینٹر میں تھے۔ اس کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھائے اور اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کی۔ تاریخ نے، آسمان نے، زمین نے، سورج، ہواؤں نے، فضاؤں نے، پتھروں نے، پہاڑوں نے، کربلا کی مٹی نے، ریت نے، اس کے ذروں نے، اس کائنات نے وہ منظر دیکھا جو شاید پہلے کبھی نہ دیکھا گیا اور نہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ اور انسانیت ان 72 نفوس پر جتنا فخر کرے اتنا ہی کم ہے، اور ان سامنے والوں پر جتنی لعنت برسائے اتنی ہی کم ہے۔ عشق و محبت کے دعوے تو کرتی چلی آئی ہے دنیا، کسی نے اس دعوے کو پال کے دکھایا ہے یا کوئی ان کو دیکھنا چاہتا ہے تو کربلا کی تاریخ پڑھ لے۔